अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज। मैं हूं सदफ शम्स और मैं हूं माजिद अली खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास खत्म हो गया। काबीना ने हज्जाज को इजाफी रकम वापस करने की मंजूरी दे दी और अद्वियात की कीमतों में इजाफे की समरी को मुस्तरद कर दिया है। इजलास में और क्या फैसले हुए हैं ये जानने के लिए हमने राब्ता किया है ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मतीन हैदर से। जी मतीन, काबीना के इजलास में और क्या फैसले किए गए हैं? क्या अद्वियात की किल्लत दूर करने के हवाले से भी कोई हिकमत अमली बनाई गई है? आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ। इकनॉमिक सूरत हाल और उसके साथ साथ एजेंडा आइटम्स और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया और जहाँ तक अहम फैसले थे वफाकी काबीना के इजलास में हुकूमती कोटे पर हज्जाज की ओवर बुकिंग के मामले की इंक्वायरी रिपोर्ट से बहस आई। इस मामले पर तश्कील दी गई कमेटी में वजारत खजाना, वजारत मजहबी अमूर और स्टेट बैंक के नुमाइंदे शामिल थे। इजलास को बताया गया कि ओवर बुकिंग के मामले में मुताबिकत के मसाइल थे और किसी किस्म की बदनीयती के सबूत नहीं मिले। जिन बैंकों की जानिब से हज्जाज की हुकूमती कोटे पर ओवर बुकिंग की गई, इन बैंकों की तरफ से हज्जाज को मुआवजे की रकम अदा कर दी गई है। तनाज़ुदा इलाकों में बैंकों को अपना काम छुट्टी वाले दिन भी जारी रखने की हिदायत की गई और इस हवाले से काबीना ने स्टेट बैंक को हिदायत जारी की। और इसके साथ साथ ऐसे ममालिक जिनके साथ पाकिस्तान का कानूनी मदद के हवाले से कोई तहरीरी मायदा नहीं की जानिब से मुश्तरका कानूनी मदद की दरखास्तें कबूल करने की वजारत दाखिला की समरी की मंजूरी भी दी गई। इसके अलावा सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया और इस हवाले से तय किया गया कि मौजूदा हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी और मौजूदा हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ मतीन हैदर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। अब कुछ बात करेंगे बदलते मौसम की। आपको बताएं कि कराची में एक बार फिर बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। सख्त गर्मी के बाद बारिश से मौसम औसम हो गया है। मलिर, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, नॉर्थ नाजमाबाद और कारसाज में मूसलाधार बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया। मसरूफ शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो गई। महकमा मौसमियात ने बारिश का एक और ताकतवर सिस्टम इस वक्त शहर में बारिश बरसा रहा है। जी आपको बताएं, कराची में एक बार फिर बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। सख्त गर्मी के बाद बारिश से मौसम औसम हो गया। मलिर, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, नॉर्थ नाजमाबाद और कारसाज में मूसलाधार बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया, जबकि मसरूफ शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हो गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का एक और ताकतवर सिस्टम इस वक्त शहर में बारिश बरसा रहा है। और रुख करेंगे बदीन का। लेफ्ट बैंक फॉल आउट ड्रेन में पानी की सतह बढ़ने लगी, जिसके बायस बदीन में आबादी के ज़ेरे आब आने का खदशा भी पैदा हो गया। इंतजामिया ने इनखला का रेड अलर्ट जारी करते हुए मसाजिद और गाड़ियों के जरिए इलाके खाली कराने के ऐलानात शुरू कर दिए हैं। जिला बदीन के डूबने का खतरा मंडलाने लगा। इंतजामिया ने इनखला का रेड अलर्ट जारी कर दिया। लेफ्ट बैंक फॉल आउट ड्रेन में पानी की सतह बढ़ने लगी। जिले इंतजामिया ने मसाजिद और गाड़ियों के जरिए स्पीकर पर इलाका खाली करने का ऐलान करते हुए आबादी से अपील की है कि वो माल, मवेशी और कीमती सामान समेत फौरी तौर पर घर खाली करके महफूज मकामात पर मुंतकिल हो। मकामी ज़राए का कहना है कि पानी 50 किलोमीटर के इलाके में तबाही मचाता हुआ बेकाबू हो चुका है और इसकी सतह में कमी के बजाय वक्त के साथ साथ इजाफा हो रहा है, जिसके बायस सैकड़ों देहात डूब चुके। RD 205 और 207 के दरमियान पानी कमजोर पुश्तों पर शदीद दबाव की वजह से ओवरफ्लो होकर आबादी के लिए खतरे की घंटी बजा रहा है। राय के मुताबिक LBO DRD 211 पर कट लगाने की कोशिश और गुज़िश्ता रोज इलाके से इनखला के लिए जारी रेड अलर्ट के बाद इलाके में खौफ फैल चुका है। प्राणी के शगाफ बंद करने की सरगर्मियां भी गैर एलानिया तौर पर बंद कर दी गई हैं। खबर है घोटकी से। घोटकी में इमदादी सामान की तकसीम के दौरान बदनज़मी पैदा हो गई। भगदड़ मचने पर हवाई फायरिंग कर दी गई। गोली लगने से खातून समेत 3 अफराद जख्मी हो गए। ज़राए के मुताबिक समाजी तंजीम की जानिब से गांव जा मोहम्मद अली लखन में इमदादी सामान तकसीम किया जा रहा था। इसी दौरान सैलाब मुतासरीन इमदादी सामान पर टूट पड़े। मुतासरीन को मुंतशिर करने के लिए नामालूम अफराद ने हवाई फायरिंग कर दी, जिससे मुतासरीन में भगदड़ मच गई। फायरिंग के बाद सामान की तकसीम का अमल भी रोक दिया गया।
اور یہاں آپ کو بتائیں مشہور ترک ڈرامہ سیریز ارطغرل غازی میں عبدالرحمان کا کردار نبھانے والے اداکار جلال آل پاکستان میں سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے کراچی پہنچ گئے ہیں۔ کراچی پہنچنے کے بعد ترک اداکار نے سندھ میں رضاکارانہ طور پر خدمات سر انجام دیتے ہوئے امدادی سامان کی بوریاں اپنے کندھے پر اٹھا کر سیلاب متاثرین کے خیموں میں پہنچائیں۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز اور تصاویر میں دیکھا گیا کہ جلال آل سندھ کے سیلاب متاثرین کے ساتھ گھل مل کر امدادی سرگرمیوں میں شامل ہو گئے۔ جلال آل نے انسٹاگرام میں سیلاب متاثرین کے ساتھ ایک ویڈیو اپلوڈ کی اور لکھا کہ ترکی زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ سیلاب کی تباہی سے 4 کروڑ افراد بے گھر ہو گئے جبکہ ہزاروں اموات ہو گئی ہیں۔ پڑیدن کا ہر شہر گاؤں میں سیلاب سے تباہی کی داستانیں رقم ہو گئی۔ گاؤں گوٹ علی بخش لاشاری سے ہزاروں افراد کراچی اور سندھ کے دیگر اضلاع میں نقل مکانی کر گئے۔ متاثرین بے یار و مددگار آج بھی کسی مسیحا کے منتظر ہیں۔ محمد شکیل ارائیں کی رپورٹ دیکھیے۔ یہ کڑائی ہے جس میں ہم بیٹھ کر یہاں گاؤں کا وزٹ کر رہے ہیں اور یہ ایک انتہائی خطرناک اس سے ہم گزر رہے ہیں۔ یہاں 6 فٹ پانی ہے، یعنی کہ انسان اس میں مکمل ڈوب جائے۔ جولائی تا اگست سب سے زیادہ مونسون بارشیں پڑیدن میں 1850 ملی میٹر سے بھی زیادہ ریکارڈ کی گئیں، جس کے بعد یہاں تباہی کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ اب بھی سینکڑوں خاندان 3 سے 4 فٹ سے زائد پانی میں گھرے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گاؤں ہے، یہ مکمل طرح سے ڈوبا ہوا ہے۔ یہ تمام گاؤں کے گھر بھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ مکمل طور پر ڈوب چکے ہیں۔ سندھ کے شہر پٹیدن میں 8000 سے زائد مکانات سیلابی ریلا بہا لے گیا، جبکہ گوٹ علی بخش لاشاری میں لگ بھگ 200 گھر حالیہ سیلاب کی نظر ہو گئے۔ جی ٹی وی کی ٹیم نے سیلابی پانی میں ڈوبے ہوئے گاؤں کا دورہ ایک بڑی کڑھائی پر کھڑے ہو کر کیا۔ مسلسل بارشوں اور سیلاب کے سبب گوٹ میں کوئی مکان صحیح سلامت نہیں ہے۔ ہزاروں ایکڑ پر کھڑی تیار کپاس، گنے اور سبزیوں کی فصلیں اور مال مویشی سیلاب میں بہہ گئے ہیں۔ ہمارے ساروں گھروں کی یہ حالت ہے اور گورنمنٹ انتظام ابھی تک یہاں تک نہیں پہنچی ہے، کسی نے ہماری مدد نہیں کی ہے، کچھ بھی نہیں ملا ہے۔ ہم ایسے بیٹھے ہیں، بے یار و مددگار بیٹھے ہیں، ہم باہر بیٹھے ہیں، ہمارے گھروں کی یہ حالت ہے، یہ سارے گھر ڈوبے پڑے ہیں، ہم کہاں جائیں، کس کو فریاد کریں؟ متاثرین کا کہنا ہے کہ منتخب نمائندوں، ضلع انتظامیہ، سماجی تنظیم نے یہاں کا دورہ یا امداد نہیں کی۔ سیلاب سے مریں یا نہ مریں لیکن بھوک سے ضرور مر جائیں گے۔ کیمرامین محمد احسن کے ساتھ محمد شکیل ارائیں، جی ٹی وی پڑیدن۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت سیلابی صورتحال اور راشن کی تقسیم سے متعلق اجلاس ہوا۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ کو سیلابی صورتحال، راشن کی تقسیم، متاثرین کو کھانے پینے کی سہولیات، پانی کی نکاسی سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پر سیلابی صورتحال اور امدادی کاموں کے حوالے سے اجلاس کرتے ہیں۔ اجلاس روزانہ کرنے کا مقصد صورتحال کو کنٹرول کرنا ہے۔ ہم متاثرین کی ہر طرح کی مدد کر رہے ہیں۔ وزیر آبپاشی جام خان شورو اور سیکرٹری آبپاشی نے وزیر اعلیٰ سندھ کو بریفنگ دی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ گڈو بیراج اور سکھر بیراج نارمل ہیں اور کوٹری پر اونچے درجے کا سیلاب برقرار ہے۔ صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری، کور 5 انجینئرنگ کور، نیوی اور ایئر فورس کے نمائندے اور وزیر آبپاشی سندھ بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شریک تھے۔ ویلکم بیک۔ بڑی خبر سے آپ کو آگاہ کریں، تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے خلاف درخواست دائر سپریم کورٹ سے واپس لے لی ہے۔ آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے خلاف دائر درخواست سپریم کورٹ سے واپس لے لی ہے۔ تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے خلاف واپس لے لی ہے، جبکہ آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں درخواست جمع کروائی تھی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے خلاف دائر درخواست سپریم کورٹ سے واپس لے لی ہے۔ تحریک انصاف کی جانب سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں استعفوں کی منظوری کے حوالے سے درخواست دائر کی گئی تھی، جسے پاکستان تحریک انصاف نے واپس لے لیا ہے۔ تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں درخواست جمع کروائی تھی۔ بڑی خبر ہے، تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے خلاف دائر درخواست سپریم کورٹ سے واپس لے لی ہے۔ تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے خلاف درخواست واپس لے لی۔ تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں درخواست جمع کروائی تھی، جسے اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے سپریم کورٹ سے واپس لے لیا گیا ہے۔ تحریک انصاف نے استعفوں کی منظوری کے خلاف دائر درخواست سپریم کورٹ سے واپس لے لی ہے۔
पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात पर मुस्लिम दुनिया हम आवाज़ है। इमाम काबा अब्दुर्रहमान अल फवैस ने इस हवाले से अहम बयान जारी किया है। इमाम काबा का कहना है कि पाकिस्तानी सैलाब ज़दगान की मदद करना दीनी फरीज़ा है। अतियात जमा करने की मंजूरी देना खादिम हरमैन शरीफैन का अहसन इक़दाम है। पाकिस्तानी अवाम के साथ हमारे गहरे और तारीख़ी मरासिम हैं। सऊदी शहरियों समेत तमाम गैर मुल्की सैलाब ज़दगान की मदद को यकीनी बनाया जाए। आलमी बरादरी की जानिब से पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद का सिलसिला जारी है। बरादर मुल्क सऊदी अरब से इमदादी सामान लेकर पहला जहाज पाकिस्तान रवाना हो गया। सऊदी हुकूमत ने ग़िज़ाई अशिया समेत दीगर ज़रूरी सामान भिजवाया है। इमदादी सामान किंग सलमान रिलीफ सेंटर की जानिब से भेजा गया है। किंग सलमान रिलीफ सेंटर मजमूई तौर पर 100 टन इमदादी सामान भेजेगा, जबकि 100 टन इमदादी सामान पाकिस्तान भेजेगा। सऊदी अरब की जानिब से सैलाब ज़दगान के लिए मुख्तस बैंक अकाउंट में भी फंड जमा करवाने का सिलसिला जारी है। एक बार स्प्रे करने से डेंगू मच्छर खत्म नहीं होता। सूबाई वजीर सईद गनी ने डेंगू खत्म ना होने की वजह बता दी। मीडिया से गुफ्तगू में सईद गनी ने कहा कि स्प्रे हो रहा है लेकिन बड़े पैमाने पर नहीं हुआ। मुल्क में बारिशों के बाद डेंगू और दीगर वबाई अमराज फैले हुए हैं। शदीद बारिशें हुई हैं इस मुल्क में, और बारिशों के बाद जब बहुत ज़्यादा पानी जमा हो जाता है तो उससे डेंगू और उसके साथ साथ मलेरिया की मुख्तलिफ इकसाम जो हैं वो पैदा होती हैं। इसके अलावा और भी वबाई अमराज हैं जिसका लोग शिकार होते हैं। तो बदकिस्मती से इस वक्त पूरे पाकिस्तान में हमारे लोग भी हो रहे हैं। इससे नबदाज़मा होने की कोशिशें हो रही हैं। हुकूमत के जितना बस में है हम काम कर रहे हैं, लेकिन स्केल इतना बड़ा है इस तबाही का कि हुकूमत के लिए तनहा इस पूरे चैलेंज को ओवरकम करना कोई आसान काम नहीं है। कहीं नहीं हुआ स्प्रे, ये बिल्कुल गलत है। स्प्रे बिल्कुल हो रहा है, लेकिन ये आप जरूर कह सकती हैं कि जिस बड़े पैमाने पर होने की जरूरत है वो शायद नहीं हुआ। डेंगू का मच्छर है, एक स्प्रे से आप करके चले जाएं तो खत्म नहीं होता। अब ये भी मुमकिन नहीं है कि आप किसी एक गली में रोजाना खड़े रहें, सुबह शाम स्प्रे करते रहें, इसलिए कि हमारे पास वसाइल इतने नहीं है। डॉक्टर्स का जो पेशा है वो एक मुकद्दस पेशा है। इसी काम के जरिए वो शायद अल्लाह की रजामंदी खुशनुदी भी हासिल कर सकते हैं। जिम्मेदारी मैं समझता हूँ कि डॉक्टर्स की और फार्मास्यूटिकल कंपनीज की ज़्यादा बनती है कि अल्लाह ताला ने अगर उन्हें मौका दिया है कि वो एक अच्छा कारोबार कर रहे हैं या अच्छे एक पेशे से वाबस्ता हैं जिससे वो पैसे भी कमा रहे हैं, लेकिन उसको आवाम की फलाह और उनकी बेहतरी के लिए भी इस्तेमाल करेंगे। पंजाब में सैकड़ों मरीजों के ऑपरेशन मुअत्तल होने की असल वजह सामने आ गई। सूबे के 34 तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों में एनेस्थीसिया डॉक्टर मौजूद ही नहीं हैं। पंजाब से खबर है, पंजाब में सैकड़ों मरीजों के ऑपरेशन मुअत्तल होने की असल वजह सामने आ गई है। मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं वकार शौकत से। वकार बताइए। अपडेट करें आपको। पंजाब में सैकड़ों मरीजों के ऑपरेशन मुअत्तल होने की असल वजह सामने आ गई है। सूबे के 34 तहसील हेडक्वार्टर्स अस्पतालों में एनेस्थीसिया डॉक्टर्स मौजूद ही नहीं। मजीद क्या अपडेट्स हैं जान लेते हैं वकार शौकत से। वकार बताइए। आज बिल्कुल जो लाहौर में जो है पंजाब में मरीजों के ऑपरेशन डिले होने का जो मामला है उसके हकायक जो है वो GTV मंजर आम पर ले आया है। डॉक्टरों को जो है वो मुख्तलिफ अस्पतालों में एनेस्थीसिया जो स्पेशलिस्ट हैं उनकी अदम दस्तयाबी की वजह से जो है वो रोजाना जो है वो मरीजों को मुश्किलात का सामना है। बहुत सारे ऑपरेशन भी डिले हो रहे हैं। इसके साथ साथ जो मरासला जारी किया गया था जो महकमा सेहत की जानिब से वो भी मंजर आम पर आया है, जिसमें 16 डिस्ट्रिक्ट में एनेस्थीसिया डॉक्टर्स की किल्लत सामने आई है। 16 अजला में मौजूद 126 तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों में से 34 जो है वो THQ अस्पतालों में एनेस्थीसिया स्पेशलिस्ट मौजूद ही नहीं है। पंजाब के 34 अस्पतालों में 62 डॉक्टरों की सीटें मौजूद है मगर डॉक्टरों की तैनाती नहीं हुई है। THQ सरगोदा और लैया में 5 एनेस्थीसिया डॉक्टरों की सीटें खाली हैं, जबकि गुजरात, कुशाब और उकाड़ा में 3 सीटें, चकवाल, झंग, झेलम और टोबा टेक्सिंग में 2 सीटें खाली हैं। इसी तरह अटक, बहावलपुर। पंजाब के 34 अस्पतालों में 62 डॉक्टर्स की सीटें मौजूद हैं मगर डॉक्टरों की तैनाती नहीं हुई है। शुक्रिया वकार शौकत, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। रुख करेंगे इस्लामाबाद का। इस्लामाबाद में भी डेंगू मच्छर पर फैलाने लगा। एक ही रोज में 75 अफराद में डेंगू की तस्दीक हो गई। अब तक वायरस से जाँ बहक अफराद की तादाद 4 हो गई है। इस्लामाबाद के सरकारी अस्पताल पेम्स में डेंगू मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो गया है। फोकल पर्सन पेम्स के मुताबिक अब तक अस्पताल में 200 के करीब मरीज जेर इलाज हैं। मजीद बता रही हैं आफ्ताब जहां, जो इस वक्त फोकल पर्सन पेम्स के साथ मौजूद हैं। जी आफ्ताब जहां, बताइएगा।
جی بالکل، جیسے کہ ملک بھر میں ڈینگی سچویشن شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، اسی طرح شہر اقتدار میں بھی ڈینگی کیسز کی تعداد میں آئے روز اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ڈینگی کیسز جو ہے وہ بدستور جاری ہیں۔ اسی طرح گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسلام آباد میں 75 ڈینگی کے کیسز جو ہے وہ سامنے آئے ہیں، جبکہ اب تک اموات کی تعداد جو ہے وہ 4 ہو چکی ہے۔ میرے ساتھ یہاں پر اس وقت فوکل پرسن موجود ہے پمس کے، جو کہ ڈینگی وارڈ کے فوکل پرسن ہے، تو ان سے بھی ہم جاننا چاہیں گے۔ میں بتائیے گا ان ایریاز کے حوالے سے کیا کہیں گے جہاں سیلاب ہے اور وہاں پہ زیادہ تر ڈینگی کے مریض جو ہے وہ زیادہ آ رہے ہیں؟ اس وقت آؤٹ بریک چل رہی ہے اور ڈینگی کے کیسز ڈے بائی ڈے بڑھ رہے ہیں، اور اسی طریقے سے جس طرح سے پورے کنٹری میں نمبر آف کیسز بڑھ رہے ہیں تو اسلام آباد میں بھی بڑھ رہے ہیں، اور پمس چونکہ ٹیچنگ ہاسپٹل ہے تو یہاں پہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی نمبر آف کیسز زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں، اور ارینجمنٹس بھی ہم نے اسی حساب سے کی ہوئی ہیں۔ لیبس کے اندر اسپیشل کاؤنٹرز بنائے گئے ہیں جہاں پہ ارجنٹ بیسس پہ ان کی لیبس پرووائڈ کی جاتی ہیں ریزلٹس، تاکہ ہم جو ہے ویریس ڈیسیجن جو ہمیں ٹریٹمنٹ کے حوالے سے لینے ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، پلس سائملٹینیسلی پیشنٹس کو ان کی فیملیز کو ایجوکیٹ بھی۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے جانا کہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اس وقت پمس اسپتال کے اندر جو زیر علاج مریض ہیں ان کی تعداد میں جو ہے وہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو ان کا یہی کہنا ہے کہ جو مریض یہاں پر لائے جا رہے ہیں وہ اگر بر وقت یہاں پہ لائے جائیں تو ان کی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ آسانی سے بھی ہو سکتی ہے۔ ساتھ انہوں نے جو پریکاشنز ہے ان کے حوالے سے بھی یہ بتایا ہے کہ عوام جو ہے وہ احتیاطی تدابیر جو بتائی جا رہی ہے ان پر بھی عمل درآمد کریں، اور خود سے جو ہے وہ ٹریٹمنٹ کرنے کے بجائے بر وقت جو ہے وہ اسپتالوں میں آئے، ڈاکٹر سے رجوع کرے، تو اس مرض سے جو ہے وہ جلد از جلد جو ہے وہ نمٹا جا سکتا ہے۔ جی اقبال کے شاہین کسی طور پیچھے نہیں، مستقبل کے معمار جدید علوم میں تو ماہر ہیں ہی، ساتھ ساتھ ہنر میں بھی آگے ہیں۔ کراچی کی کم عمر ڈریس ڈیزائنر کے آج کل ہر سو چرچے ہیں۔ یہ ڈریس ڈیزائنر کون ہے اور کس طرح کام کرتی ہے، بتا رہی ہے ہماری نمائندہ یشمین طارق اپنی اس رپورٹ میں۔ چھوٹی عمر اور بڑے کام۔ جی اس وقت میں موجود ہوں پاکستان کی چھوٹی سی ڈیزائنر اور چھوٹی سی بزنس گرل کے پاس، جو گڑیاؤں کے کپڑے ڈیزائن بھی کرتی ہیں اور انہیں آن لائن سیل بھی کرتی ہیں۔ تو آئیے بات کرتے ہیں مہرین سے۔ میرا نام مہرین احسان ہے، میں 13 ایئرس کی ہوں اور کلاس 9 میں پڑھتی ہوں۔ سلائی تو جب میں 8 سال کی تھی تب سے کرتی آ رہی ہوں، لیکن آفیشیلی اپنا بزنس جب میں 11 سال کی تھی تب سے شروع کیا۔ میں حیدرآباد میں پیدا ہوئی ہوں، میں وہیں سے بورن اینڈ براٹ اپ ہوں۔ میں نے کام حیدرآباد سے ہی شروع کیا تھا، لیکن اب میں کراچی شفٹ ہو گئی ہوں۔ 2020 میں کووڈ ہوا تھا، سب بند تھا، میں اپنی نانی کے گھر پہ تھی، تو بس میں بور ہوتی تھی، اور باقی بچے میں نے بہت بچوں کو دیکھا تھا وہ گیجٹس میں لگے رہتے تھے، تو میں ان کے لیے انسپریشن بننا چاہتی تھی کہ گیجٹس کو یوز کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اور کچھ اپنا ٹائم کچھ اچھی چیز میں لگانے کا فائدہ ہوتا ہے۔ مہرین کو سلائی کا شوق 8 سال کی عمر سے ہوا تھا، اور چونکہ میں اس کو گھر میں سیل فونز اور گیجٹس کا استعمال کرنے نہیں دیتی تھی، بہت سختی سے پابندی تھی اس پر، تو وہ بور ہوتی تھی، اسکول کی پڑھائی کے ساتھ ساتھ وہ بور ہوتی تھی۔ جب میں نے اپنی سپرویژن میں الاؤ کیا سب گھر والوں سے چھپ کر کے وہ سوئی دھاگے کا استعمال کر سکتی ہے، تو بس وہیں سے اس نے سلائی کرنا شروع کی۔ اپنا فارغ وقت مختلف فضول سرگرمیوں میں گزارنے کے بجائے اپنے آپ کو جاننے میں گزاریں، اپنے ساتھ گزاریں، تاکہ آپ اپنا ٹیلنٹ کو ایکسپلور کر سکیں مہرین کی طرح، اور پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکیں، پاکستان کا نام روشن کر سکیں۔ کیمرہ مین شان مرزا کے ساتھ یشمین طارق، GTV نیوز، کراچی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے GTV نیوز۔